अस्सलाम वालेकुम। वेलकम करती हूँ आप सबको जुनून इश्क नावल चैनल पे। चलिए जी, आज हमारे पास नेक्स्ट एपिसोड है, स्टार्ट करते हैं। उसकी शख्सियत में बहुत चेंज आया था। वो एक हैंडसम नौजवान बन गया था। ऊंचा लंबा कद, गोरी रंगत, मगरूर खड़ी नाक, चौड़े शाने और कशीदा पेशानी। सबसे बढ़कर उसकी स्माइल और मुस्कुराते वक्त उसके बाई गाल पर पड़ने वाला डिम्पल था जो किसी को भी अपनी तरफ मुतवज्जा कर सकता था। गोया वो मर्दाना और जोहैयत का भरपूर शाहकार था। बहुत ही जिद्दी और गजील, जिस काम को करने की ठान लेता था वो करके ही दिखाता था। उसने एक जले हुए गाड़ियों के शोरूम से बिजनेस का आगाज किया था और आज ही वो शोरूम्स की चेन बन चुका था। हर मुल्क में उसके शोरूम्स थे। पाकिस्तान की हर बड़ी सिटी में उसके शोरूम से जो सब कुछ खत्म कर गया हो गया। आग लगने की वजह से वो सबसे उसने 5 सालों में हासिल कर लिया था। आहद ने भी इसका बहुत साथ दिया। अब वो बहुत बड़ा बिजनेस मैन बन गया था। अब सबीना की शादी करना चाहती थी, लेकिन हर बार भी वो इनकी बात टाल जाता था। उसे अभी तक कोई लड़की पसंद ही नहीं आई थी। वो जिस स्वीट से बिलोंग करता था वहाँ उसकी मुलाकात हर रोज बहुत खूबसूरत और अमीर कभी लड़कियों से होती थी जो उसकी एक झलक देख कर ही उस पर फिदा हो जाती थी। लेकिन इसको ऐसी लड़कियों से चिढ़ थी। वो जैसी लड़की चाहता था अभी तक उसको वैसी मिली ही नहीं थी। वो एक प्रैक्टिकल इंसान था जो कि इश्क और आशिकी के चक्करों से कोसों घर आ चुका था। उसने वसी और अरीज सफेद रंग के बंगले, जिसके गेट पर अपनी दीवाला की नेम प्लेट अवीजा थी, के आगे गाड़ी खड़ी करके हॉर्न दिया। गार्ड ने झट से गेट खोला और उसको सलाम किया। उसने भी सर के इशारे से जवाब दिया और गाड़ी आगे बढ़ा दी। पोर्च में गाड़ी खड़ी करके उसने बैक स्टेट से बैग उठाया और लंबे लंबे डीग भट्टा अंदरूनी दरवाजा अबूर कर गया। उसने लाउंज में कदम रखा तो लाइट सीट जल रही थी। उसे पता लग गया कि उसके मामा उसके इंतजार में अभी तक जाग रही है। वो लंबे लंबे डेग बढ़ताओ लाउंज के वस्त में पहुंच गया जहां सबीना बेगम सोफे पर नीम दराज थी। उसने बैग साइड वाले सोफे पर रखा और उनके कदमों वाली साइड पर बैठ गया। उनके पांव पर आहिस्ता से हाथ रखा। समीना बेगम, जिनकी आंख अभी लगी ही थी इंतजार करके, उसके हाथों का लम्स अपने पाँव पर महसूस करके उनकी आंख खुल गई। अस्सलाम वालेकुम मामा, आप अभी तक जाग रही हैं? उसने सलाम करके उनके पाँव दबाते हुए फिक्रमंदगी से पूछा। जी बेटा, जिस माँ का नौजवान इकलौता घर से बाहर हो वो कैसे बेखबरी की नींद सो सकती है? उन्होंने बीवी खफगी से कहा और शाजल के हाथ पाँव से हटाकर उठकर बैठ गई। गोया ये उनका शाजल से नाराजगी का इजहार था। वो समझ गया था। उसने आगे बढ़कर माँ को गले लगाया। सॉरी मम्मा, गलती हो गई, मैं टेंशन में आपको कुछ बता ही नहीं सका, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। आई मिस, प्लीज इस बार माफ कर दें। उसने मामा को गले लगाकर बड़े प्यार से कहा। वो इनकी नाराजगी कभी भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। अच्छा ठीक है, मैं नाराज नहीं होती, पर मेरी बात भी आपको माननी पड़ेगी। उनके पास अच्छा मौका था। उसने अपनी बात मनवाने का, इसलिए उन्होंने भी मौके का फायदा ही उठाया। मामा, मुझे अच्छी तरह पता है आप मुझसे क्या बात मनवाना चाहती हैं। शाजिल अफरीदी ने उनकी बात सुनकर संजीदगी से कहा। अगर सब पता है तो फिर मान क्यों नहीं जाते मेरी बात, और कर क्यों नहीं लेते आप शादी? क्यों बूढ़ी माँ को तंग कर रहे हो? उन्हें रंजीदगी से कहा। समीना बेगम उसकी शादी करना चाहती है, लेकिन वो मानने को तैयार नहीं। इसकी शादी करना चाहती है लेकिन वो मानने को तैयार नहीं। मामा, आपने खाना खाया? उसने उनकी बात को नजरअंदाज करके जल्दी से बात बदली। वो हर बार ऐसे ही करता है शादी की बात पर। खाना तो मैं खा चुकी हूँ, लेकिन शाजिल तुम मेरी बात नहीं बदलो, मुझे मेरी मदद का जवाब दो। अभी उन्हें पता था हर बार की तरह उस बार भी शाजिल बात बदल देगा, लेकिन वो भी अपनी बात पर उड़ी हुई थी। चले मामा, मैं आपको आपके कमरे में लेकर चलता हूँ, हम उस टॉपिक पर सुबह बात करेंगे। शाजिल ने उनकी बात अनसुनी करके उनको खड़ा किया और वैसे ही बाहों के घेरे में लेकर उनके रूम में आ गया और उनको बेड पर लिटा कंबल उनके ऊपर ओढ़ लिया। समीना बेगम चुपचाप उसको देखती रही और वो जानती थी जब भी शादी की बात आती शाजल ऐसे ही उनको चुप करवा देता था जैसे अब करवाया है। गुड नाइट मामा, अब आप सो जाएं, हम कल बात करेंगे। अगर आप ना सोई तो आपकी तबीयत खराब हो जाएगी। अब पहले ही आप बहुत रात हो गई है, शाजिल ने फिक्रमंदी से कहा और खड़ा गया।
ٹھیک ہے، سو جاتی ہے، اب تم بھی سو جانا، کام نہ کرنے لگ جانا، بہت رات ہو گئی ہے۔ انہوں نے پیار سے اس کا ماتھا چوم کر کہا۔ اوکے ماما۔ شاہزادی نے ان کے ہاتھ چومے اور ان کے کمرے سے باہر آ گیا۔ وہ اپنے کمرے میں آ گیا۔ اس کا کمرہ اوپر تھا جس کو اس نے اپنی پسند سے بہت خوبصورتی سے ڈیکوریٹ کروایا تھا۔ اس کے کمرے میں دبیز بلو کارپیٹ، وائٹ اور پنک کلر کے پردے تھے۔ یہ کلر اس کا فیورٹ تھا۔ کمرے کے بالکل وسط میں جہاز سائڈ بیڈ تھا جس کے رائٹ سائڈ پر کوچ رکھا ہوا تھا۔ اس کے آگے شیشے کا ٹیبل تھا۔ روم کے ایک کونے میں بڑی سی ڈریسنگ ٹیبل تھی۔ کمرے کی لیفٹ سائڈ پر وارڈروب تھا۔ اس کے ساتھ ہی اٹیچ باتھ تھا۔ کمرہ بہت خوبصورتی سے ڈیکوریٹ کیا ہوا تھا جو اس کی بہترین چوائس کا اس کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ ہر چیز بہت ہی نفاست سے سجائی گئی تھی۔ اس کے کمرے کی کھڑکیوں پر بڑے بڑے پردے لگے ہوئے تھے اور کھڑکیوں سے سارا لان نظر آتا تھا۔ لان میں اس نے پنک اور وائٹ گلاب لگائے ہوئے تھے۔ جس طرح یہ گھر اندر سے خوبصورت ہے اس طرح باہر سے بھی خوبصورت ہے اور لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا تھا۔ اس نے بیگ میں سے لیپ ٹاپ نکال کر ٹیبل پر رکھا اور خود چینج کرنے کے لیے باتھ روم میں چلا گیا۔ واپس آ کر اس نے وال کلاک پر ٹائم دیکھا۔ 2:30 بج چکے تھے۔ اس نے اے سی آن کر کے اس کی اسپیڈ سلو کی اور لائٹ آف کر کے سونے کے لیے لیٹ گیا۔ آج کا دن کافی تھکا دینے والا تھا۔ فجر کی اذان ہوئے ابھی تھوڑی دیر ہی ہوئی تھی جب اس کی آنکھ کھلی تھی۔ اس نے اٹھ کر وضو کیا اور نماز پڑھنے لگ گئی۔ آج اس نے سمرا کے ساتھ اسکول جانا تھا اس لیے نماز اور تلاوت سے فارغ ہونے کے بعد وہ کام میں لگ گیا کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کے جانے کے بعد زبیدہ بھی اکیلی ہی کام کرے۔ وہ جب بھی کالج سے فری ہوئی تھی گھر کے کاموں میں زبیدہ بھی کا ہاتھ بانٹتی تھی۔ ماسٹر کریم دادا ایک ریٹائرڈ ٹیچر تھے۔ بہت ہی خوش اخلاق اور سمجھدار تھے لیکن غصے کے بھی بہت تیز تھے۔ بچوں پر بلا وجہ کی روک ٹوک انہیں پسند نہیں تھی لیکن پھر بھی بچوں کو ایک حد میں آزادی دینے کے لیے قائل تھے بشرطیکہ بچے بھی ان کی آزادی کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں۔ ریٹائرڈ ہونے کے بعد بھی ان کے گھر میں بہت سے بچے پڑھنے آتے تھے۔ گورنمنٹ کی طرف سے ان کو پینشن بھی ملتی تھی اور بازار میں ان کی 2-3 دکانیں بھی تھیں جن کا کرایہ آتا تھا۔ یہ 10 مرلے کا گھر بھی ان کے اپنا تھا۔ ان کا گزارا بہت اچھے سے ہو رہا تھا۔ انہوں نے سیرت کے لیے بھی ایک پلاٹ خرید رکھا تھا۔ ان کی بہت ہی سکون سے زندگی گزر رہی تھی۔ امی آپ ناشتہ بنا لیں، میں نے باقی سارا کام کر لیا ہے، جو رہ گیا ہے وہ بھی کر لیتی ہوں، 8 بجنے والے ہیں، سمرا بھی آتی ہوگی۔ سیرت کمرے کی صفائی کے لیے باہر آئی تو اس نے زبیدہ سے کہا جو پہلے ہی کچن کی طرف جا رہی تھی۔ ہاں بیٹا میں پہلے ہی جا رہی ہوں کچن میں، تم بھی جلدی سے کام ختم کر لو، انہوں نے کہا اور کچن میں جا کر ناشتہ تیار کرنے لگی۔ ٹھیک ہے امی۔ سیرت بھی دوبارہ سے کام لگ گئی۔ ان لوگوں نے 10 بجے اسکول پہنچنا تھا۔ 8 بجے تک وہ مکمل طور پر فری ہو چکی تھی اور پھر ان تینوں نے اکٹھے ناشتہ کیا۔ ماسٹر جی اور زبیدہ ناشتے کے بعد چائے ضرور پیتے تھے اس لیے وہ دونوں چائے پینے لگ گئے۔ سیرت کچن میں آ گئی۔ اس نے کبھی بھی چائے یا کافی نہیں پی تھی۔ بیٹا اب تم بھی تیار ہو جاؤ، سمرا آنے والی ہوگی، ماسٹر جی نے سیرت کو کچن میں جاتے دیکھ کر نرمی سے کہا۔ جی بابا بس ہونے لگی ہے۔ وہ کچن سے نکل کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ چلیں جی آج تک ہماری ویڈیو تھی یہاں تک، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو سب سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔